सारी सिंधी लाबी लेके जा रही है और काम भी नहीं कर रहा। बैंक में चेक जाता है, पैसे बढ़ जाते हैं आपस में। तो इस दफ़ा इनको ठीक ठाक सबक सिखाना और आप परेशान नहीं हो, ये हमारा भाग भी भागा नहीं कर सकते। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ज़ेक टीवी में खुश आमदीद। गुज़श्ता रोज़ हमने एक ऑडियो लीक जो है वो अपने नाजरीन के सामने पेश की थी, जिस में एक जो कॉन्ट्रैक्टर हैं, जो बदनामे ज़माना ठेकेदार हैं आमिर पाकिस्तानी, वो किस तरह से बात कर रहा है। और एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है जिसका मकसद सिर्फ ये है कि सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़ या ख़ास तौर पर सिंधी बोलने वाले अफसरान जो हैं उनके ख़िलाफ़ मुहिम शुरू की जाए, उनके ख़िलाफ़ एहतजाजी तहरीक शुरू की जाए और उनके ख़िलाफ़ मीडिया में कैंपेन चलाई जाए। इसका मकसद सिर्फ यही था जो हमने अपने नाज़रीन के सामने पेश किया। बदतरीन तअस्सुब पर मबनी जो बातचीत की गई, और उसमें ये महसूस हो रहा था कि ये शायद सिंध हुकूमत या महकमा वर्क्स एंड सर्विसेज की जानिब से बड़ा जुल्म किया जा रहा है। हक़ाइक़ ये हैं कि आमिर पाकिस्तानी एक 2000-5000 रुपये के ठेके लेने वाला ठेकेदार था। हैदराबाद से इसका ताल्लुक़ है और कई बार जो चीटिंग करने के इल्ज़ाम में, लोगों के साथ फ्रॉड करने के इल्ज़ाम में इस पर मुकदमे भी दर्ज हुए हैं। और कुछ अरसा कबल एफआईए की जानिब से भी इनके ख़िलाफ़ एफआईए की जानिब से इन पर मुकदमा दर्ज किया गया था। वो भी एक फ़्रॉड किया गया था, जाली चेक्स दिए गए थे उसकी बिना पर। ये तमाम मामलात हैं जो आमिर पाकिस्तानी उस वक्त 2000-5000 रुपये के ठेके लेता था। और इस वक्त जब वो सलीम बाजारी साहब जो वज़ीर आला सिंध के प्राइवेट सेक्रेटरी हैं, जब उनके आशीर्वाद में आया, उनके सिस्टम में आया, तो अब सिंध हुकूमत के तमाम महकमे और ख़ास तौर पर महकमा वर्क्स एंड सर्विसेज ख़ुद चलाने लगा है। काफ़ी सालों से जो अरबों रुपए के ठेके हैं वो आमिर पाकिस्तानी को मिलते हैं, और आमिर पाकिस्तानी और जितने ठेकेदार हैं जिनको दिलवाना चाहते हैं वो उनको मिलते हैं। बदकिस्मती की ये बात है कि ये सालों से महकमा वर्क्स एंड सर्विसेज के जो वज़रा हैं, वज़रा बराए नाम तो होते रहे हैं, महकमे के कलमदान उनके पास रहा है, मगर तमाम तर जो मामलात हैं वो आमिर पाकिस्तानी चला रहा था और चला रहा है। वज़ीर हाउस में वो हमेशा बैठे रहते हैं, सलीम बाजारी के दफ्तर में बैठे होते हैं। वज़ीर हाउस के अंदर जो तमाम फैसिलिटीज़ हैं जो वो फराम करता है, और उसके साथ साथ जितने भी पहले जो ठेके थे वज़ीर हाउस के वो भी इनको मिलते रहे हैं। और अब नया वज़ीर हाउस का प्रोजेक्ट हो या और जितने नए प्रोजेक्ट्स हों, वो भी उनकी नज़र आमिर पाकिस्तानी की उन पर है, और वो भी ज़ाहिर है जो सिस्टम है, जो मामलात हैं वो उनको ही मिलेंगे। ये अगर हम बात करें महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग की, कि उस महकमे में भी जो अरबों रुपए के ठेके हैं वो आमिर पाकिस्तानी के हवाले होते रहे आए हैं। और वो ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं, ख़ास तौर पर हम ज़िला जामशोरों की बात करें, वज़ीर आला सिंध के हल्के की बात करें, कि वहाँ पर भी जो अरबों रुपए के मंसूबे लगाए गए वो ग्राउंड पर कोई काम जो है वो नज़र नहीं आता। जब से ज़िया अब्बास शाह साहब नौजवान वज़ीर हैं, उन्होंने महकमे का कलमदान संभाला, तो उनके ख़िलाफ़ भी ये तमाम चीज़ें और मुहिम जो है वो शुरू कर दी गई। और जब काम करना चाहा ज़िया अब्बास शाह साहब ने तो उसको रोकने की भरपूर कोशिश की गई। अभी ज़राए ने बताया है कि ज़िया अब्बास शाह ने जितने भी जो अफसरान जो सालों से लगे हुए थे, जो आमिर पाकिस्तानी एंड कंपनी या सलीम बाजारी के जो लोग लगे हुए थे, उनको हटाया और एक सिस्टम को बेहतर करने की कोशिश की गई। तो उस पर भी, और हता कि उनके तबादलों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया, मगर उसके बाद आमिर पाकिस्तानी सलीम बाजारी के पास बैठ गया। सलीम बाजारी ने सबसे पहले महकमे के वज़ीर से बात की और कहा कि ये जो ऑर्डर आपने किए हैं तबादलों के वो कैंसिल करें। इनकार करने पर सलीम बाजारी साहब ने वज़ीर आला सिंध से बात कराई और उनको कहा कि ये जितने अफसरान हैं उनको अपने ओहदों पर रखा जाए, और जो ज़िया अब्बास शाह साहब ने जितनी ऑर्डर्स किए उनको कैंसिल करवाया जाए। और आखिर बिलाखिर वज़ीर आला सिंध ने ख़ुद बात की सूबाई वज़ीर से और उनको कहा कि ये तमाम जितने अफसरान हैं उनको अपने ओहदों पर रहने दिया जाए। ये जो हकीकत है कि पूरा महकमा और सिंध हुकूमत वो ऐसा आदमी चला रहा है, और उसके बावजूद भी एक तअस्सुब की बुनियाद पर एक नफ़रत अंगेज़ जो है वो ज़बान इस्तेमाल कर रहा है।
ہمیں ذرائع نے بتایا ہے کہ عامر پاکستانی کا MQM لندن کے ساتھ قریبی رابطے ہیں، اور جتنے یہ جو پیسے ہیں وہ اس طرح سے منی لانڈرنگ، ہنڈی اور اس کے ذریعے باہر بھجوائے جا رہے ہیں. اور خاص طور پر سلیم بازاری کے بھی جتنے پراپرٹیز ہیں انہوں نے پاکستان میں تو لی ہیں ضرور، مگر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے باہر ملک میں بھی لی ہیں. تو یہ تمام معاملات ہیں، اور اس وقت بھی ایسا واٹس ایپ گروپ بنایا گیا ہے جس میں مخصوص زبان بولنے والے لوگ اس میں شامل ہیں، اور ان کا مقصد ہے کہ کسی بھی طریقے سے سسٹم کو ڈی اسٹیبلائز کیا جائے. جتنے سندھی افسران ہیں، سندھی بولنے والے افسران، ایک بات ہم کلیئر کر دیں کہ جو سندھ میں رہتا ہے، جو زبان بولتا ہے، بے شک اردو بولتا ہو یا کوئی اور زبان بولتا ہو گھر میں، مگر سندھ کے لوگ اس کو سندھی سمجھتے ہیں کیونکہ سندھ کے سن آف سوائل ہیں. مگر بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو اپنے آپ کو تسلیم ہی نہیں کر سکے ہیں کہ ہم سندھی ہیں، اور وہ اس طرح سے بغض اور تعصب کی بنیاد پر مختلف قسم کی سازشیں کرتے ہیں، مختلف قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں، تو ان میں جو سر فہرست نام آتا ہے وہ عامر پاکستانی کا آتا ہے. کہ ایک جو انسان ہے جو ٹکے ٹکے کے لیے پریشان کرتا تھا، اور وہ اب ارب پتی بن گیا ہے. کس کی بدولت بنا ہے ارب پتی؟ اور انہی افسران کی بدولت یہ ارب پتی بنا ہے. تو ان کے خلاف بھی اس طرح کی وہ زبان استعمال کر رہا ہے. ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ اتنے معاملات ہیں کہ آپ کچھ تو میرٹ رکھیں. اگر کوئی صوبائی وزیر کام کرنا چاہتا ہے تو اس کو کام کرنے دیا جائے. کراچی سے لے کر کشمیر تک مختلف جتنی ڈویژنز ہیں ان میں جتنے افسران تعینات ہیں، اور خاص طور پر ہم کراچی کی بات کریں تو وہ صرف عامر پاکستانی کی اپروول اور اس کی رضامندی کے بغیر کوئی بھی افسر کراچی کے اندر پوسٹنگ نہیں لے سکتا. یہ بدقسمتی کی بات ہے. جتنے ٹھیکے ہیں وہ عامر پاکستانی لیتا ہے، اور یہ اربوں کروڑوں روپے کی جو پیداگیری ہوتی ہے اس میں اس کا جو بڑا حصہ ہے وہ باجاری صاحب کو جاتا ہے. تو اسی لیے ہی باجاری صاحب جو ہے بڑی ان کے جو اہل و عیال ہیں وہ بڑی گاڑیاں، نئی گاڑیاں، مختلف قسم کی گاڑیاں بھی لیتے ہیں. بھلے حیدرآباد میں لیں، کراچی میں لیں، بنگلور لے لیں، بے شک لے لیں، مگر بات یہ ہے کہ میرٹ کی دھجیاں نہ بکھری جائیں. سندھ کی عوام کا پیسہ ہے، سندھ کی عوام پر لگایا جائے. اور اس طرح سے تعصب پرستی جو پھیلائی جا رہی ہے، مجھے تو حیرانگی ہو رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت اس معاملے پر کیوں نہیں ایکشن لے رہی ہے، کیوں نہیں اس طرح سے ان کے خلاف کوئی کارروائی کی جاتی ہے. کہ ایک افسر عامر پاکستانی کے پاس کون سی گدڑ سنگھی ہے کہ وہ تمام ٹھیکے ان کو ملے. آپ اگر ان کی جو کمپنی ہے اگر اس کو آپ بیک گراؤنڈ چیک کریں تو پہلے وہ کیا تھے اور اب اس میں کون سی ایسی کوالٹی آ گئی، اور ان کے جتنے کام کیے ہوئے وہ چیک کرائیں گے کہ سرزمین پر وہ آپ کو جو مٹیریل ہے ناقص ملے گا. وہ جتنے سرزمین پر جو اسکیمیں ہیں وہ موجود ہی نہیں ہوں گی. تو بہرحال یہ معاملات ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ صاحب کم سے کم ان معاملات کو خود دیکھیں. اس طرح سلیم بازاری کے جو مس گائیڈ کر رہے ہیں ان کا نام بدنام کر رہے ہیں، وہ خود ان چیزوں کو دیکھیں گے. لوگ نہیں تو یہ سمجھیں گے کہ شاید وزیر اعلیٰ سندھ صاحب بھی شاید ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. ہم نہیں کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ صاحب ان کے ساتھ کوئی ملے ہوئے ہیں، مگر اس طرح کے جو معاملات ہیں ان کو روکنے کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اتنی جو اس قسم کی جو تعصبانہ باتیں ہو رہی ہیں، جو حرکتیں ہو رہی ہیں، جو اتنی کرپشن ہو رہی ہے، اس کو خود دیکھے اور ان کا نوٹس لے. اس کے حوالے سے مزید آپ کو بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.